सियासतदानों, अदलिया और मुसल्लह अफवाज को मिलकर काम करना होगा, वरना अवाम माफ नहीं करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का तुरगर में खिताब, बोले IMF प्रोग्राम कोई मिठास नहीं, पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाना था। 12 जुलाई को बोर्ड से कर्ज की मंजूरी मिल जाएगी। सिफारिश अकुरबा परवरी और रिश्वत सिक्का राइजुल वक्त बन गया। गुजरे वक्त का मातम करने का कोई फायदा नहीं, आगे बढ़ना होगा। वो वक्त आएगा जब हम कर्ज लेने की बजाय दिया करेंगे। वजीर आजम ने तुरगर बुनीर शाहरा, बुनीर कराकर राब्ता सुरंग और तुरगर बुनीर RCC पुल का संगे बुनियाद रख दिया। कबायली उमायदीन और मुशीरान से मुलाकातें भी की। शहबाज शरीफ की स्वीडन वाक़े की शदीद मजम्मत, बोले हम पूरी दुनिया को बताएंगे कुरान की बेहुरमती हमें बर्दाश्त नहीं। कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ कौम के जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कुछ देर बाद होगा। स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती पर तहरीक पेश की जाएगी। वफाकी वजीर पार्लिमानी उमूर मुर्तजा जावेद अब्बासी तहरीक पेश करेंगे। तहरीक पर बहस के खात्मे पर मुजम्मती करारदाद मंजूर की जाएगी। उधर इस्लामोफोबिक वाक़यात पर पाकिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हुकूक कौंसिल का इजलास बुलाने की दरख्वास्त मंजूर। कौंसिल ने स्वीडन सानेहा का जायजा लेने के लिए 11 जुलाई को हंगामी इजलास तलब कर लिया। IMF का पाकिस्तान से डू मोर का नया मुतालबा। ज़राए के मुताबिक आलमी इदारे ने इजाफी ग्रांट देने का अमल फौरी तौर पर रोकने का मुतालबा कर दिया। IMF का कहना है नेपरा और ओगरा को तवानाई और गैस की कीमतों में रद्दोबदल के अमल को जारी रखना होगा। हर दूसरे हफ्ते वफाकी महकमों के लिए बेएहतियाती से मंजूर की गई ग्रांट्स बजट खसारा बढ़ा रही है। इस पर एहतियात बरतना लाजिम है। खसारे कम रखने पर ही पाकिस्तान को कर्ज प्रोग्राम मिलने की राह हमवार होगी। लाहौर में आज फिर मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके फिर डूब गए। शाहराहों और गली मोहल्लों में पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात। लाड़ी अड्डा में पानी ही पानी, मुसाफिर रुल गए। चुंगी अमर सिद्धू में घर की छत गिरने से 4 अफराद जान बहक। 2 रोज में मुख्तलिफ हादिसात में अमवात 11 हो गयी। मजंग में अस्पताल की छत गिरने से 4 अफराद जख्मी। कामुकी में भी घर की छत गिरने से खातून और 2 बच्चियां दम तोड़ गयीं। निगरान वजीर आला का हादिसात में अमवात पर इजहार अफसोस। शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, बोले बारिश के बाइस आज सूरत हाल कंट्रोल में है। निकासियाब के लिए पूरी सरकारी मशीनरी काम कर रही है। पंजाब भर में मानसून का भरपूर स्पेल। फैसलाबाद, जहलम, गुजरात, गुजरांवाला, कामुकी और कसूर में भी दूसरे रोज बारिश। डजकोट में बारिश के बाद इंतजामिया की नाअहली, शहरी जनाजा उठाए, कीचड़ और गंदे पानी से गुजरने पर मजबूर। चूनिया में मूसलाधार बारिश के बाद कई इलाके ज़ेर-ए-आब। कई फीट पानी जमा होने से इलाका मकीन घरों में महसूर। PDMA का पंजाब में मुमकिना सैलाब का हाई अलर्ट जारी। भारत से पानी छोड़े जाने के बायस 10 जुलाई तक दरियाए जहलम, सतलुज, रावी और चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। बलोचिस्तान के कई इलाकों में मूसलाधार बारिश, रास्ते बंद, आमदो रफ्त मोतल। कोहलू सिब्बी कौमी शाहराह पर मिट्टी के तोड़े गिरने से ट्रैफिक मुतासिर। कोहलू के करीबी इलाकों पोड़ो, गरांड बड, सोनारी समेत मुख्तलिफ मकामात पर बारिश। कोहलू का जमीनी राब्ता सिब्बी समेत अंदरूनी बलोचिस्तान से मुनक़ता हो गया। NDMA ने नदी नालों में तोग़यानी और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा जाहिर कर दिया। जहांगीर तरीन के भाई ने खुदकुशी कर ली। ज़राए के मुताबिक आलमगीर तरीन ने गुलबर्ग रिहाइशगाह पर पिस्तौल से खुद को गोली मारकर खुदकुशी की। फोरेंसिक टीम ने शवाहिद इकट्ठे कर लिए। ज़राए के मुताबिक आलमगीर तरीन ने एक नोट भी छोड़ा है। इत्तला मिलते ही जहांगीर तरीन भी घर पहुंच गए। इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओन चौधरी ने तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। ओन चौधरी ने तहरीक इंसाफ की रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के खिलाफ पटिशन दायर की। पटिशन में PTI क़यादत की जानिब से कौमी इदारों, शोहदा के यादगारों पर हमले को पाबंदी के लिए जवाज बनाया गया। ओन चौधरी इलेक्शन कमीशन में भी पटिशन दायर करेंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने तोशा खाना फौजदारी कार्रवाई से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। अपील का फैसला होने तक ट्रायल कोर्ट की कार्रवाई रोकने की भी इस्तिदा। उधर इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने तोशा खाना फौजदारी कार्रवाई रोकने से मुतल्लिक केस में चेयरमैन PTI को कल ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। वकील की मोहलत की इस्तिदा पर सेशन जज ने रिमार्क्स दिए, हमें 10 जुलाई तक फैसला करना है। दूसरी जानिब चेयरमैन PTI के खिलाफ इद्दत के दौरान निकाह के केस में शहरी ने दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार देने का सिविल जज का फैसला चैलेंज कर दिया।
توہین الیکشن کمیشن کیس میں پیش رفت، الیکشن کمیشن نے سابق وفاقی وزیر فواد چوہدری کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ دوسری جانب فواد چوہدری کی الیکشن کمیشن کے شو کاز کے خلاف درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ نواز شریف کی پلاٹ الاٹمنٹ کیس میں بریت کی درخواست پر تفصیلی فیصلہ جاری۔ احتساب عدالت لاہور نے فیصلے میں کہا کہ نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی قانون کے مطابق نہیں۔ ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے نواز شریف کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ سپریم کورٹ فیصلے کی روشنی میں نواز شریف کو وہی ریلیف ملنا چاہیے تھا جو دیگر ملزمان کو ملا۔ عدالت 3 بار منتخب ہونے والے وزیر اعظم نواز شریف کو بری کرنے کا حکم دیتی ہے۔ نواز شریف کی جائیدادیں بھی غیر منجمد کرنے کا حکم۔ اسلام آباد کے نجی اسپتال میں نومولود بچی کے معذور ہونے کا واقعہ۔ بچی کی ٹانگیں انکیوبیٹر کا درجہ حرارت بڑھنے سے جلیں، بلب ٹوٹنے سے لگنے والی آگ خود ساختہ کہانی قرار۔ ابتدائی رپورٹ کے بعد ہیلتھ کیئر ریگولیٹری اتھارٹی نے نجی اسپتال کی سروسز معطل کر دیں۔ یونانی حکام نے کشتی حادثے میں 78 پاکستانیوں کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کی تصدیق کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق جاں بحق 15 پاکستانیوں کی شناخت فنگر پرنٹ سے کی گئی۔ کشتی میں سفر کرنے والے پاکستانیوں کی حقیقی تعداد کا علم نہ ہو سکا۔ پاکستانی سفارت خانے کے حکام یونانی حکومت سے رابطے میں ہیں۔ یونانی انتظامیہ نے تحقیقات کے لیے ایک عدالتی کمیشن بھی قائم کر دیا ہے۔ امریکی کرنسی کی قدر میں مزید کمی ہو گئی، روپے کے مقابلے میں ڈالر مزید 1 روپیہ سستا۔ انٹر بینک میں ڈالر 276 روپے 40 پیسے پر ٹریڈ ہونے لگا۔ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپے سستا ہو کر 280 روپے کا ہو گیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس 455 پوائنٹس اضافے سے 44,000 کی سطح عبور کر گیا۔ گلگت بلتستان کے نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا شیڈول جاری، 12 جولائی کو کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے۔ 13 جولائی کو نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوگا۔ سیاسی جماعتوں میں جوڑ توڑ عروج پر، پی ٹی آئی کی وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری، ایک اور ممبر کی بغاوت۔ مجموعی طور پر 5 ممبران اپوزیشن سے جا ملے۔ بلوچستان کے 35 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کا حتمی مرحلہ، ڈسٹرکٹ کونسل کے منتخب ارکان حلف اٹھانے کے بعد ووٹ کاسٹ کرنے لگے۔ ڈسٹرکٹ چیئرمین اور وائس چیئرمین کے انتخاب کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے۔ 1266 ممبران حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی کے نئے چیئرمین ذکا اشرف نے چارج سنبھال لیا۔ پی سی بی ہیڈ کوارٹرز آمد پر اعلیٰ عہدیداروں نے استقبال کیا۔ ذکا اشرف کی زیر صدارت پی سی بی کی نئی مینجمنٹ کمیٹی کا اجلاس، شرکاء کو مختلف امور پر بریفنگ، کرکٹ بورڈ کی آئندہ کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال، ایشیا کپ کی میزبانی اور بھارت میں ورلڈ کپ کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ ڈومیسٹک کرکٹ اور ٹیم کی انٹرنیشنل مصروفیات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ اور سعودی عرب نے تیل کی نئی کٹوتیوں پر امریکی تنقید مسترد کر دی۔ سعودی وزیر پیٹرولیم شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کہتے ہیں سعودی عرب اور روس کے درمیان تعاون پر تنقید بلا جواز ہے۔ آئل مارکیٹ کی سپورٹ کے لیے جو ضروری ہوا کریں گے۔ ادھر عالمی مارکیٹ میں خام تیل کے نرخ $2 تک بڑھ گئے۔